बाकी गली में बच्चे चीज़ें खाती हैं, ये पैसों के लिए रोते रहते हैं मेरे पास, लेकिन मेरे पास नहीं होते, मैं इनको नहीं दे सकती। वो दिन के आज का दिन है, आज तक वो एक बार भी नहीं आई इन बच्चों से पूछने के लिए कि आप लोग पेट भर के खाना भी खा के सोते हो कि नहीं सोते। कुरान पाक लेके गया था, मैंने कहा अम्मी आ जाओ, हम छोटे छोटे हैं, रुल जाएंगे। फिर उसने मेरी बात नहीं सुनी और नानू आया, मुझे धक्के दे के निकाल दिया बाहर। मामा याद आती है? याद तो आती हैं, बहुत आती हैं याद, मगर क्या करें। मामा से कुछ कहना चाहेंगी आप? वो मोहब्बत में वफाओं की बात करता है, यहाँ माएँ अपने बच्चों को पैदा करके छोड़ जाती हैं। आप 5 बच्चे देख रहे हैं, 2 बेटे और 3 बेटियाँ। इनका बाप फौत हो गया तो माँ भी इनको छोड़कर चली गई। माँ जिसको पसंद करती थी उसके पास जाके उसने शादी कर ली और बच्चे बेचारे अपनी फुफ्फो के पास रहते हैं और फुफ्फो मेहनत मजदूरी करती हैं और इन बच्चों का पेट पालती हैं। फुफ्फो चाहती हैं कि इन बच्चों को पढ़ाया भी जाए, जब बड़े हों तो फुफ्फों को दुआएं दें, लेकिन बदकिस्मती से फुफ्फो इतना नहीं कमा पाती कि वो बेचारी इनको पढ़ा सके। बाकी की कहानी फुफ्फो से ही जानने की कोशिश करते हैं। बाज़ दफ़ा सुनने को मिलता है कि फुफ्फो बहुत गंदी होती हैं, बुरी होती हैं, लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं है। मैम बताइएगा, आपकी आंखों में आंसू भी हैं, इन आंसुओं का मकसद क्या है? इन आंसुओं का मकसद यही है कि मेरी बेबसी, और कुछ नहीं, कि मैं इनको 2 वक्त का अच्छा खाना नहीं दे सकती, ना मैं इनको पढ़ा सकती हूँ। बाकी गली में बच्चे चीज़ें खाती हैं, ये पैसों के लिए रोते रहते हैं मेरे पास, लेकिन मेरे पास नहीं होते, मैं इनको नहीं दे सकती। आज से 9 साल पहले इनके अब्बू चले गए, 2-2.5 साल गुजरे तो इनकी माँ छोड़ के चली गई। जैसे इनके अब्बू गए हैं तो पूरा खानदान साथ ले गए हैं, पूरा इखलाक प्यार दुनिया का सब कुछ साथ लेके चले गए हैं। जैसे एक खुर्शीद नहीं गया कब्र में, पूरा खानदान कब्र में चला गया हमारे लिए, हमें अकेला कर दिया। 2-2.5 साल गुजरे तो इनकी माँ भी छोड़ गई। ये 9 माह की बच्ची थी, बिल्कुल ना समझती और शदीद बीमार थी। इसको इसकी माँ छोड़ के चली गई, सब बच्चे रोते रहे। ये बड़ा बच्चा कुरान पाक लेकर गया था जब तेल मेहंदी उसकी हो रही थी, इसने माँ की मेहंदी पे? हाँ जी, कुरान पाक उठा के लेके गया था। ये अपनी ज़ुबान से खुद बताएगा कि माँ तू शादी ना कर, हम छोटे छोटे अब्बू तो अल्लाह की रज़ा से चले गए, आप क्यों हमें छोड़ के जा रही हो। लेकिन उसने तेल लगवा लिया, किसी की नहीं सुनी, बिल्कुल नहीं सुनी। वो दिन के आज का दिन है, आज तक वो एक बार भी नहीं आई इन बच्चों से पूछने के लिए कि आप लोग पेट भर के खाना भी खा के सोते हो कि नहीं सोते। बस अल्लाह ताला रहम करे, अल्लाह ताला इन बच्चों पे ख़ास करम करे। मैं यही चाहती हूँ कि ये पढ़े लिखे, अच्छा खाना खाएं। सबसे ज़्यादा अच्छा नहीं खा सकते, 2 वक़्त का तो अच्छा खाना खाएं। कपड़ों के लिए रोते रहते हैं, ये बड़े बड़े लाहौर शहर में ये बच्चा रहता है, इसके कपड़े देखने कोई अल्लाह के नाम पे दे देता है तो ये पहन लेते हैं। इतना अरसा गुजर गया, माँ ने कभी राब्ता नहीं किया अपने बच्चों से? ना माँ ने राब्ता किए, 2 इनके मामू हैं, बल्कि 3 है, एक सुतेला मामू भी है, वो भी अच्छे खासे है, खाना पकाना उनका भी अच्छा है, कारोबार अच्छा है, लेकिन उन्होंने भी कभी कोई राब्ता नहीं किया। बिल्कुल माँ का घर आमो सामने था उधर मुल्तान में हमारा, जिधर के हम रहने वाले थे। तो माँ अपने माँ बाप के घर आती थी, लेकिन कभी भी इनको बुला के इनसे इतना नहीं पूछा कि आपको कोई मारता तो नहीं है, आपके साथ कोई लड़ता तो नहीं है, आप लोगों को खाना तो टाइम पे देते हैं। ये मुझसे अगर मैं गलत बोल रही हूँ तो ये बड़ी बेटी है, ये समझदार है, वो बड़ा बेटा है समझदार है, इनसे आप जान लें। बेटा, जब आप अपनी माँ के पास गए थे तो माँ को किस हालत में देखा था और माँ से क्या फरियाद की थी? मैंने सबसे पहले जाके बोला था, नानू भी खड़े थे, सब रिश्तेदार भी खड़े थे, कुरान पाक लेके गया था, मैंने कहा अम्मी आ जाओ, हम छोटे छोटे हैं, रुल जाएंगे। फिर उसने मेरी बात नहीं सुनी और नानू आया, मुझे धक्के दे के निकाल दिया बाहर। चुप करके आगे फिर रोता रोता बैठ गया। तब आपकी छोटी बहन की उम्र क्या थी? 8-9 माह होगी, बस इतनी। जज्बात, एहसासात शायद मुर्दा हो जाते हैं जब इस तरह की कोई हरकत कर रहा होता है। एक माँ जब मैं आपको मिसाल देता हूँ कि जब औरत तलाक ले रही होती है तब वो ज़बरदस्ती अपने बच्चों को हासिल करती है कि मेरे बच्चे मेरे पास रहने चाहिए, मैं अपने शौहर को बच्चे नहीं दूंगी। लेकिन यहाँ तो सब कुछ पलट गया है कि एक माँ जिसके 5 बच्चे हैं और 2 लड़के हैं और 3 बेटियां हैं, उनको छोड़ के चली गई
اور اس نے یہ تک نہیں سوچا. جاتے وقت اس کے پاؤں سے پہلے اتار کے لے گئی ہے. یہ آپ کو یہ بڑی بیٹی بتائے گی, یہ بیٹی بتائے گی. چاندی کی پہلے تھی, میں روزے رکھتی تھی اور 10-10 روپے اکٹھے کرتی تھی, تو میں وہ جمعے کا روزہ تھا, میں اس کے لیے چاندی کی پہلے بنوا کے لے آئی تھی. کیونکہ ہمارے میں نا بچوں کو پہلے پہناتے کہ جب چلنے والے بچے ہوتے ہیں نا تو وہ چھنچھار سے نا خوش ہوتے ہیں, تو میں وہ بنوا کے لے آئی تھی اپنی بھتیجی کے لیے. جاتے وقت نا وہ اس کے پاؤں سے پہلے اتار کے گئی, اور ان کو کیا بول کے گئی یہ بچی خود اپنے منہ سے بتا. کیا بولا تھا بیٹا؟ میری امی میری بہن کے پیروں میں سے پہلے اتار کے گئی تھی. کہہ رہی تھی میں آپ لوگوں کے لیے چیز لے کے آؤں گی, کپڑے بھی لے کے آؤں گی, جوتیاں بھی لے کے آؤں گی. مگر پھر وہ ایک دن گیا, پھر نہیں آئی. وہ ماما یاد آتی ہیں؟ یاد تو آتی ہیں, بہت آتی ہیں یاد, مگر کیا کریں. بیٹا آپ کو یاد آتی ہیں ماما؟ جی. بچی کی آنکھوں میں آنسو ہے. اس معصوم بچی کو یہ نہیں سمجھ کہ میں اب کیا بولوں, کیا کہوں اپنی ماں سے. بیٹا آپ نے ماما کو دیکھا نا؟ جی. تو ماما یاد آتی ہیں آپ کو؟ جی. ماما سے کچھ کہنا چاہیں گی آپ؟ لائبہ بولو, کہنا چاہو گی اپنی امی سے کچھ؟ میں کیا کہوں, لیکن اس بچے کی ہمت ہے کہ یہ بچہ ہمت نہیں ہار رہا, اور اس بچے نے اپنا یوٹیوب چینل کریٹ کیا ہے, اور اس کی خواہش ہے کہ میں کچھ بن کے دکھاؤں اپنی ماں کو, جو ماں چھوڑ کے چلی گئی تھی, جس نے یہ بھی نہیں سوچا کہ بچے بکھر جائیں گے, ٹوٹ جائیں گے, تباہ و برباد ہو جائیں گے, بچوں کو سنبھالے گا کون؟ میں نے تو جنم دیا ہے, لیکن اگلے بندوں کے پاس جب جائیں گے میرے بچے, تو وہ تو یہ سوچیں گے نہیں کہ ان کی کیئر کرنی ہے, ان کو سنبھالنا ہے, ان کی خواہشات کو پورا کرنا ہے. جو ماں سمجھ سکتی ہے اپنے بچے کے بارے میں, وہ کوئی اور نہیں سمجھ سکتا. آج ان بچوں کی پھپھو کی آنکھوں میں آنسو دیکھ کے میں حیران رہ گیا ہوں کہ ہم اپنے خاندانوں کی جو ہوتی ہیں پھپھو ہیں, ان کو ہم غلط کہہ رہے ہوتے ہیں کہ یار وہ اچھی نہیں ہوتی, وہ طلاقیں کروا رہی ہوتی ہیں, گھر میں جھگڑے کروا رہی ہوتی ہیں. لیکن میں حیران رہ گیا ہوں. بیٹا جو آپ نے چینل بنایا ہے اس کا نام کیا ہے؟ میرے ابو کا نام ہے خورشید احمد. اسی نام سے بنایا آپ نے؟ جی. اچھا, تو اس پہ کس طرح کا کام کرتے ہو, کیا دکھاتے ہو لوگوں کو؟ یہی اپنے گھر کی اپنے ولاگنگ کرتے ہو؟ جی, گھر کی ولاگنگ کرتا ہوں. تو اگر جو لوگ آپ کے چینل کو سبسکرائب کرنا چاہیں گے, ان کو سپیلنگ کے ساتھ بتا دو کہ کس نام سے ہے. KUHSRAEED خورشید HAMMAD احمد. وہ اسکرین شاٹ بھی چل رہا ہے ان کے چینل کا, آپ لازمی سبسکرائب کیجئے گا. آپ فضول لوگوں کے چینل کو سبسکرائب کر لیتے ہیں, ان کا فائدہ ہو جاتا ہے, لیکن ان بچوں کا بھی سوچئے گا, ان کا فیوچر سدھر سکتا ہے آپ کے ایک سبسکرائبر سے. یقین کیجئے ان کا فیوچر بہت بہتر ہو سکتا ہے. اور میں نیچے اس سٹوری کے اینڈ پہ نمبر چلا رہا ہوں, اس نمبر پہ رابطہ کر کے ان بچوں کے حوالے سے جو آپ مدد کرنا چاہیں وہ لازمی کیجئے گا. اگر بچے پڑھ جائیں تو آپ کو دعائیں دیں گے, بچے کامیاب ہو جائیں گے آپ کو دعائیں دیں گے, بچے اچھے کپڑے پہن لیں گے وہ آپ کو دعائیں دیں گے, بچے اچھا کھا لیں گے تو آپ کو دعائیں دیں گے. اللہ کی رحمت اگر آپ پہ ہے تو ان بچوں پہ آپ رحمت کیجئے گا. اللہ تعالیٰ آپ کا رزق میں اضافہ فرمائے گا. اسی کے ساتھ اجازت دیجئے. کچھ اور کہنا چاہیں گے آپ؟ بس ماؤں سے یہ ریکویسٹ کروں گی ہاتھ جوڑ کے کہ کبھی بچوں کو ایسے نہ کیا کریں بچوں کے ساتھ, یا تو پیدا نہ کریں, اگر پیدا کرتی ہیں تو پھر بچوں کو ساتھ دیں, بچوں کو پالیں, کیونکہ بچوں کو ماں کی سخت ضرورت ہوتی ہے. جس طرح ماں تربیت کر سکتی ہے کوئی اور نہیں کرتا. آپ نے ابھی تک شادی کیوں نہیں کی؟ بھائی یہ 5 زندگی ہے, میں ان کو کیسے چھوڑ دوں؟ ان کو کون ہے؟ باپ چلا گیا, ماں اگر ماں احساس کرتی. یہاں تک مجھے اچھے طریقے سے یاد ہے کہ میں صبح کا ٹائم تھا, ہم دونوں بھابھی بھی اور میں بھی قرآن پاک پڑھ رہی تھی, اور اس قرآن پاک میں میری بھابھی نے اور میں نے دونوں نے ہاتھ رکھا تھا کہ کبھی نہ میں شادی کروں گی, نہ بھابھی آپ ان کو چھوڑ کے جانا, میں ان کا باپ بنوں گی انشاءاللہ. میں جو بھی مزدوری ہوئے گی, محنت ہوئے گی, کر کے ہم دونوں مل کے تو ان کو پال پوش کے بڑا کریں گے. لیکن بھابھی نے میرا ساتھ نہیں دیا, بھابھی نے مجھے بیچ راستے میں اکیلا ہی چھوڑ دیا. بس یہی کہوں گی اور کچھ نہیں کہتی. اللہ تعالیٰ ہماری بہنوں بیٹیوں کی حفاظت فرمائے, اور جو آج کل ماحول چل رہا ہے ہماری بہنوں بیٹیوں کو تھوڑا سا ترس کھانا چاہیے. بے وفائی اچھی چیز نہیں ہوتی. اسی کے ساتھ اجازت دیجیے. اللہ نے کے